आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस्टीरियस वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूँ आसिफ काज़मी। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, साइंसदान आए दिन कुछ न कुछ नई आर्कियोलॉजिस्ट अशिया तलाश करते रहते हैं और इन पर मुख्तलिफ़ किस्म के तजर्बात भी करते हैं, जिससे हमें इस चीज़ से मुतल्लिक़ मालूमात मिलती रहती हैं कि इसे कब, किसने और क्यों बनाया था। आखिर आज से हज़ारों साल कबल इस चीज़ को किस तरह इस्तेमाल किया जाता रहा होगा, मगर अब तक माहिरीन को कुछ ऐसे स्ट्रक्चर भी मिल चुके हैं जो कि बहुत ज़्यादा पुरअसरार हैं। माहिरीन आज तक इनके बारे में कुछ भी मालूम नहीं कर सके कि वो क्या हैं, इनको कैसे, कब और किस मकसद के लिए बनाया गया था। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसी कदीमी अशिया और स्ट्रक्चर के बारे में बताऊंगा जिनको अभी तक साइंस भी समझने से आ रहा है। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि पहले यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल मिस्टीरियस वर्ल्ड को सब्सक्राइब करते हुए साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि मालूमाती और इल्मी वीडियो की नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ आप तक पहुँचती रहें। नीज़ हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियोज़ को लाइक ज़रूर कर दिया करें ताकि दिलचस्प वीडियोज़ का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलकर वीडियो का आगाज़ करते हैं। शर्वीना बेलगोला। नाज़रीन ग्रामी, आगाज़ करते हैं इंडिया में मौजूद शर्वीना बेलगोला नामी शहर से। ये शहर दरअसल पुराने मंदिरों का एक शहर है। इन मंदिरों की सबसे ख़ास बात यह है कि इन्हें ईंटों की मदद से जोड़कर नहीं, बल्कि एक ही पत्थर को तराश कर मंदिरों की शक्ल दी गई है। यहाँ के मंदिरों की सबसे ख़ास बात इनमें मौजूद पिलर्स हैं, जिन पर एक ख़ास किस्म की खूबसूरत और मुनफरिद नक्काशी की गई है, जिन्हें महज देखने के लिए दुनिया भर से लोग आते हैं। मगर एक बात जो आज तक सभी को हैरत में डाले हुए है कि आखिर इन्हें बनाया किस तरह होगा, क्योंकि आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी मशीन का इस्तेमाल होते हुए भी हम इस तरह की नक्काशी करें तो हमें अच्छा खासा वक्त दरकार होगा। लेकिन उस दौर में जब टेक्नोलॉजी का नामो निशान तक नहीं था, इस वक्त इस तरह के पत्थरों को सिर्फ हाथ और औजारों से तराश कर इस कदर दिलकश बनाना भला कैसे मुमकिन हो सकता है। आखिर तब के अफराद के पास ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी थी जिसकी मदद से वो इस तरह के सख्त काम कर लेते थे। इस सवाल का जवाब आज तक साइंसदानों को नहीं मिल सका। वो इसके मतलब अभी भी रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन कोई खातिर ख्वाह नतीजा सामने नहीं आया। कोफोन, जापान। प्यारे दोस्तों, आज के इस दौर में जापान एक दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी रखने वाला मुल्क है, लेकिन जापान के पास भी हैरान कर देने वाले स्ट्रक्चर और अशिया की कोई कमी नहीं है, जिनके मतलब अभी तक जापानी टेक्नोलॉजी भी वाज़ेह मालूमात नहीं दे सकी। जापान में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर मिले हैं जिन्हें जापान के अलावा कहीं भी नहीं देखा गया। इन्हीं में से एक मकाम को कोफून जापान कहकर पुकारा जाता है। ये एक तरह के दरवाजे पर लगे की होल्स यानी चाबी लगने वाली जगह की तरह होते हैं, और इन होल्स के दरमियान वाली जगह में मुर्दों को दफन किया जाता है, जिन्हें देखकर ये अंदाज़ा तो लगाया जा सकता है कि ये स्ट्रक्चर बादशाहों को दफन करने के लिए बनाए गए थे, क्योंकि कोफून का मतलब ही मकबरा है। इनसे इनकी हॉल स्ट्रक्चर का मतलब तो समझ में आ जाता है, लेकिन यह भी एक अंदाज़ा ही है। इनका सही मकसद समझना अभी तक साइंसदानों के लिए चैलेंज बना हुआ है। इन स्ट्रक्चर में सबसे ज़्यादा डायसोन नामी स्ट्रक्चर पसंद किया जाता है, जो कि 1500 फुट लंबा और कमोबेश 900 फुट चौड़ा है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इसी से मिलता जुलता एक स्ट्रक्चर मरीख पर भी मौजूद है, और वहाँ भी कोफून जैसे मकबरे देखे गए हैं। ये पुरअसरार मामला माहिरीन की समझ से बाहर है। ताहम चंद एक आर्कियोलॉजिस्ट और रिसर्चर ये मानते हैं कि इन सब के पीछे खलाई मखलूक यानी एलियन का हाथ है, मगर हकीकत क्या है ये किसी को भी मालूम नहीं है। याशीलन, ग्वाटेमाला। प्यारे दोस्तों, हमारी इस दुनिया में जादू से तल्लुक़ रखने वाले मजहब की हर मालूमात अभी तक राज ही बनी हुई है, मगर इसके बावजूद दुनिया में अभी तक ऐसे लोग मौजूद हैं जिनका मानना है कि काले जादू के कैलेंडर के हिसाब से दुनिया में एक ज़ोरदार ज़लज़ला आएगा
اور یہ دنیا ختم ہو جائے گی، مگر اس میں کتنا سچ ہے اور کتنا جھوٹ کوئی بھی نہیں جانتا۔ اس عقیدے سے تعلق رکھنے والے افراد کی پاکیزہ جگہوں میں سے ایک جگہ پاشیلن بھی ہے۔ یاشیلن گھنے جنگل میں بنا ایک نایاب اور خوبصورت سٹرکچر ہے جس میں زیادہ تر قدیمی قبائل کے مندر ہیں جہاں وہ جادو کی رسومات ادا کرتے تھے۔ یہ جگہ جنگل کے بیچوں بیچ ہے جس تک پہنچنے کے لیے کشتیوں کا سہارا لینا پڑتا ہے۔ انسانوں کی پہنچ سے دور ہونے کی وجہ سے یہ جگہ ابھی تک کافی اچھی حالت میں موجود ہے، حالانکہ ابھی تک اس جگہ کی سچائی بھی سامنے نہیں آ سکی۔ بالبیک لبنان۔ ناظرین گرامی، لبنان کے بالبیک میں موجود جوپیٹر ٹیمپل سے لے کر بیچوس ٹیمپل تک پھیلا یہ علاقہ مسٹری سے بھرپور ہے۔ ان ٹیمپل سے متعلق کوئی بھی سمجھ نہیں لگا سکا کہ آخر انہیں بنایا کس نے ہوگا۔ آرکیالوجسٹ بھی اس بات سے کافی زیادہ پریشان ہیں کہ آخر وہ کس طرح سمجھیں کہ ان کی بناوٹ کیا ہے اور انہیں بنانے والے کون تھے۔ کچھ ماہرین کے مطابق انہیں رومن نے تعمیر کیا، جبکہ کچھ کا ماننا تھا کہ انہیں کسی اور مذہب یا قبیلے نے بنایا تھا، جس کے بارے میں ابھی تک ہم نہیں جانتے، اور رومن نے موقع کا فائدہ اٹھا کر وہاں اپنے گھر تعمیر کر لیے۔ ان ٹیمپل کے وزن کی بات کریں تو یہ 1000 ٹن تک بھاری ہیں۔ انہیں بہت سی باریکی سے ایک پتھر کو کاٹ کر بنایا گیا ہے۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ ان پتھروں کو کہیں اور سے اٹھا کر یہاں لایا گیا تھا، مگر ہزاروں ٹن وزنی پتھروں کو ہزاروں سال پہلے ایک جگہ سے دوسری جگہ کیسے منتقل کیا جا سکتا ہے؟ آج کے اس ماڈرن دور میں بھی ایسے پتھروں کو لانے اور لے جانے میں اچھی خاصی بڑی اور بھاری مشینری درکار ہوتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ایک پہاڑی سلسلے کو کاٹ کر اور تراش کر یہ حسین شاہکار تیار کیے گئے ہیں۔ مانگب سریمیا۔ پیارے دوستو، سریمیا کے پہاڑوں پر آپ کو غار نما شہر آباد ملے گا جس کا نام مانگب ہے۔ یہ شہر انتہائی پر اسرار ہے کیونکہ یہ فائڈوریا کے گم شدہ شہر سے جڑا ہوا ہے۔ اس شہر کو ایک قلعے کی طرح بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس شہر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اسے بنانے کا حکم بائزینٹک نامی ایک بادشاہ نے دیا تھا اور اسے 5ویں صدی میں تعمیر کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اس کا استعمال 13ویں صدی تک ہوتا رہا، مگر اب یہ جگہ بالکل خالی ہے۔ یہاں کوئی بھی آتا جاتا نہیں ہے اور نہ ہی حکام بالا کوئی توجہ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ علاقہ کھنڈرات میں بدل چکا ہے۔ کونوس، ترکی۔ ناظرین گرامی، بہت عرصہ پہلے کونوس نامی یہ شہر بہت بڑی بندرگاہ کی حیثیت سے اپنا کام سر انجام دیتا تھا، جو کہ ترکی میں ڈالین سے منسلک تھا، جو کہ اس وقت یہ مکمل طور پر خالی پڑا ہوا ہے۔ آج سے 2500 سال پہلے مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد اس جگہ مل جل کر پرامن زندگی بسر کر رہے تھے۔ یہ ایک بہترین آرکیالوجسٹ شہر ہوا کرتا تھا۔ اس شہر کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ اس کے گنبد محراب ہوا کرتے تھے، جس کی وجہ سے کئی گروہوں نے اس پر قبضہ کرنے کی کوشش بھی کی، مگر اس پر سب سے زیادہ رومن نے حکومت کی۔ ماہرین کے مطابق رومن اس جگہ پر 1300 سال تک حکومت کی، جو کہ ایک بہت طویل عرصہ ہے۔ ارنٹون اردن۔ پیارے دوستو، جورڈن کا سب سے خوبصورت اور عالیشان مقبرہ ارنٹون ہے۔ یہ ملک کے بادشاہ کے لیے تعمیر کیا گیا تھا، جو کہ آج سے 2100 سال پہلے یہ یہاں حکومت کیا کرتے تھے۔ اس مقبرے کا بیرونی منظر معمولی سا معلوم ہوتا ہے، تاہم اس کی اصل خوبصورتی اس کے اندر جا کر معلوم ہوتی ہے۔ اس مقبرے کی خوبصورتی کو دیکھ کر بائزینٹک نے اس پر بھی قبضہ کر لیا تھا۔ اس مقبرے کی سبھی منزلوں کو دیکھا جا چکا ہے، سوائے چوتھی منزل کے۔ ہو سکتا ہے وہاں کوئی نایاب اور قیمتی چیز موجود ہو جسے ابھی تک ماہرین دیکھ نہیں سکے۔ کیپینیا مونسٹر، گریک۔ پیارے دوستو، کالار خانقاہوں کے پاس بنی کیپینیا مونسٹر بہت ہی خوبصورت ہے۔ اسے انتہائی اونچائی پر بنایا گیا ہے۔ یہاں آنا ہر کسی انسان کے بس کی بات ہی نہیں ہے، بلکہ یہاں صرف وہی افراد آ سکتے ہیں جنہیں ایسی جگہوں سے پاگل پن کی حد تک لگاؤ ہو۔ مگر فی الحال یہ جگہ مکمل طور پر خالی پڑی ہے، لیکن یہاں موجود ہر چیز کو اچھی طرح سنبھال کر رکھا گیا ہے۔
اگر آپ چاہیں تو آپ بھی یہاں آ سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کو روکنے والا نہیں ہوگا۔ پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ معلومات بھری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگر زندگی نے وفا کی تو جلد ہی حاضر ہوتا ہوں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔